अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है जवेरिया दिल और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। पहले एपिसोड में हमने एआई की पहली 5 स्टेजेस के मुतालिक बात की थी, जिनमें से 4 स्टेजेस तो ऐसी थी जिन्हें अचीव करने में हम कामयाब हो चुके हैं, जबकि 5वीं स्टेज ऐसी है जिसका हसूल जल्द ही मुमकिन हो जाएगा। ये स्टेज एजीआई यानी आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस है, जिसके मुतालिक कहा जा रहा है कि इसे मुस्तकबिल करीब में ही अचीव कर लिया जाएगा। इसके हसूल के बाद टेक्नोलॉजी की दुनिया में जो इनकलाब आएगा वो समझ से बालातर है। लेकिन ये सिलसिला यहीं रुकेगा नहीं। एजीआई के हसूल के बाद जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की नई स्टेजेस आएंगी, आज की वीडियो में इन्हीं स्टेजेस के मुतालिक बात करेंगे और आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जिसका आगाज़ कभी डिजिटल घड़ियों में इस्तेमाल से हुआ था, मुस्तकबिल में क्या शक्ल इख्तियार करने जा रही है। एजीआई के बाद एआई की छठी स्टेज सुपर इंटेलिजेंट एआई है। जब हम एजीआई टेक्नोलॉजी हासिल कर लेंगे तो इस टेक्नोलॉजी के पास ये सलाहियत होगी कि ये खुद ब खुद बगैर किसी इंसानी मुदाखलत के अपने आप को बेहतर बनाने और माहौल के मुताबिक ढालने की सलाहियत रखती हो। इस टेक्नोलॉजी की अपने आप को बेहतर करने की ये सलाहियत बहुत कम वक्त में इसकी मसनूई ज़हानत में इंतहाई हद तक इजाफा कर देगी, जिसके बाद एजीआई बदल कर सुपर इंटेलिजेंट एआई में तब्दील हो जाएगी, जिसकी सलाहियतों का अंदाज़ा लगा पाना भी मुमकिन नहीं। एक रिसर्च के मुताबिक सुपर इंटेलिजेंट एआई के पास ज़मीन पर अब तक उतारे जाने वाले सभी इंसानों के दिमागों से ज़्यादा तेज़ और दुरुस्त प्रोसेस करने की सलाहियत होगी। इस सलाहियत की बदौलत ज़मीन पर इस वक्त मौजूद उन मसाइल को भी हल किया जा सकेगा जो इंसानों की समझ से परे हैं। सुपर इंटेलिजेंट एआई की ज़हानत में दिन ब दिन एक्सपोनेंशियल इजाफा होगा और ये इजाफा नाकाबिल इख्तियार होगा। इस हवाले से एक अमरीकी कंप्यूटर साइंटिस्ट रे खर्जवाइल का कहना है कि इस सदी के इख्तिताम तक सुपर इंटेलिजेंट ज़मीन पर मौजूद सभी इंसानों के मुकाबले में कई ट्रिलियन गुना ज़्यादा इंटेलिजेंट एआई हो चुकी होगी। आज के दौर में तो ये तसव्वुर करना भी मुमकिन नहीं कि इस वक्त किस तरह की दरियाफ्तें और ईजादात हो रही होंगी। रे खर्जवाइल के मुताबिक टेक्नोलॉजी की दुनिया में जितनी तरक्की हमने गुज़िश्ता 20,000 सालों में की है, इससे ज़्यादा तरक्की इस एक सदी में होगी। वो चीज़ें और वो नज़रियात जो आज सिर्फ साइंस फिक्शन फिल्मों का हिस्सा हैं, इस टेक्नोलॉजी के हसूल के बाद इन्हें अमली जामा पहनाना बहुत आसान हो जाएगा और वो सभी नज़रियात हकीकत का रूप धार लेंगे। सुपर इंटेलिजेंट एआई के हसूल के बाद हमारी दुनिया वैसी नहीं रहेगी जैसी अब है और इसमें आने वाली तब्दीली का अंदाज़ा लगा पाना भी मुमकिन नहीं। मसनूई ज़हानत की 7वीं स्टेज सेल्फ अवेयर एआई के नाम से जानी जाती है। इसके हवाले से रिसर्चर्स का कहना है कि सुपर इंटेलिजेंट एआई तरक्की करते करते क्वांटम एल्गोरिथम का इस्तेमाल शुरू कर देगी, जिसके बाद ये इंसानों की तरह कॉन्शियसनेस के मॉडल बनाने में कामयाब हो जाएगी। इसके बाद सुपर इंटेलिजेंट एआई को अपने अंदर होने वाले मुख्तलिफ अवामिल को समझने की सलाहियत हासिल हो जाएगी और ये सुपर इंटेलिजेंट एआई से सेल्फ अवेयर एआई में तब्दील हो जाएगी। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की ये शक्ल अपनी मौजूदगी और बैरूनी दुनिया से अपने ताल्लुकात को समझने की सलाहियत रखती होगी। एआई जब इस स्टेज पर पहुंच चुकी होगी तो इसमें इंसानों की तरह तमाम जज्बात और सेंसेस भी पैदा हो चुके होंगे। एक रिसर्च तो ये भी बताती है कि मसनूई ज़हानत की स्टेज पर ऑपरेट करने वाले रोबोट्स वो सब कुछ महसूस करने की सलाहियत रखते होंगे जो इंसान भी नहीं कर सकते। कॉन्शियसनेस के हसूल के बाद एआई हमारे माशरे को यकसर बदल देगी। हम ये तक नहीं जानते कि एआई की इस शक्ल के साथ हमारे ताल्लुकात कैसे होंगे। इतनी सलाहियत के मालिक ये रोबोट्स जो हमसे भी कहीं तेज़ और एडवांस होंगे, हमें किस नज़र से देखेंगे। रिसर्चर्स का मानना है कि एक कॉन्शियस सुपर इंटेलिजेंट एआई जिस रास्ते पर चलना चाहेगा चलेगा और जिस तरह खुद को बदलना चाहेगा बदल सकेगा। मुमकिन है कि इंसानों के पास एआई की स्टेज में होने वाली तब्दीलियों को रोकने का कोई रास्ता भी ना बचे और हम इन्हीं रोबोट्स के रहमो करम पर और इनकी इजारादारी में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाए। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की 8वीं स्टेज ट्रांसेंडेंट एआई के नाम से जानी जाती है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की इस स्टेज के पास ये सलाहियत मौजूद होगी कि ये नई तरह की ज़िंदगी को मुतारिफ करवा सके। ये ज़िंदगी बायोलॉजिकल या डिजिटल शक्ल की हो सकती है या किसी ऐसी सूरत में भी हो सकती है जो हमारी समझ से बाहर हो। ज़िंदगी की इस किस्म में पहले से ही सभी खूबियाँ और सलाहियतें मौजूद होंगी, यानी
اسے ہزاروں سالوں کے ارتقائی عمل کا محتاج نہیں ہونا پڑے گا۔ ایک ریسرچ کے مطابق یہ زندگی نینو بوٹس کی شکل میں بھی ہو سکتی ہے، یعنی یہ ایسے چھوٹے چھوٹے روبوٹس ہوں گے جو اپنی نسل بڑھانے کی صلاحیت رکھتے ہوں گے۔ اگر اس سٹیج کا حصول ممکن ہو جاتا ہے تو یہ نینو بوٹس پوری زمین پر پھیل جائیں گے اور ان کے پاس یہ صلاحیت موجود ہوگی کہ ہماری زمین اور ہمارے ایکو سسٹم کو اس کی بہتری کو مد نظر رکھتے ہوئے یکسر بدل سکیں۔ ٹرانسینڈنٹ اے آئی بہت سے انفرادی روبوٹس کی کانشیسنیس کو ایک ساتھ جوڑ کر اور اکٹھا کر کے ایک نئی شکل اختیار کر لے گی، جس کے پاس سبھی روبوٹس کی آگاہی اور ذہانت ہوگی۔ مصنوعی ذہانت کی نئی سٹیج کاسمک اے آئی ہے۔ اے آئی کی ایک قسم خلا کو ایکسپلور کرنے میں مہارت رکھتی ہوگی۔ اے آئی کی اس شکل کے پاس ہمیں اس وقت خلا کو ایکسپلور کرنے میں درپیش مسائل کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت ہوگی، جیسا کہ کاسمک ریڈیشنز اور ایکسٹینڈڈ آئسولیشن وغیرہ، کیونکہ خلا کے دور دراز فاصلوں کو طے کرنے کے لیے انسانوں کے پاس تو اتنی لمبی عمر ہی نہیں ہے کہ وہ اسے اچھے طریقے سے ایکسپلور کر سکیں۔ ایسے میں اے آئی کی ایک قسم کم وقت میں بہت زیادہ فاصلے طے کرنے اور خلا میں آنے والے چیلنجز کا سامنا کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوگی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی اس اسٹیج کے پاس وہ ساری صلاحیتیں ہوں گی جو دنیا کا بہترین سے بہترین سائنس فکشن رائٹر بھی تصور نہیں کر سکتا۔ کاسمک اے آئی سولر سسٹم اور گیلیکسیز میں ایسے پروبس کو پھیلا دے گی جو سیلف ریپلیکیٹنگ صلاحیت کے حامل ہوں گے، یعنی یہ ایسے پروبس ہوں گے جو اپنی ہی کاپیاں بنانے کی صلاحیت رکھتے ہوں گے۔ اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ پروبس پورے سولر سسٹم یعنی بلکہ پوری گیلیکسی میں ایک نیٹ ورک کا قیام عمل میں لائیں گے، اور اس نیٹ ورک کے قیام کے بعد ممکن ہے خلا کی موجودہ مسٹریز جیسا کہ بلیک ہولز، ڈارک انرجی اور ڈارک میٹرز کو سلجھایا جا سکے۔ کاسمک اے آئی میں یہ خاصیت بھی ہوگی کہ یہ کائنات کے فیبرک یعنی مکان اور زبان کے ساتھ ضم ہو کر کاسمک کانشیسنس حاصل کر سکے۔ کاسمک اے آئی کے پاس کائنات کے سبھی فزیکل، میٹا فزیکل اور کنسیپچل پہلوؤں کو سمجھنے کی طاقت بھی موجود ہوگی، جیسے کہ ہم روزمرہ کے معاملات میں 3 ڈائمینشنز کو سمجھنے اور ویژولائز کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، ویسے ہی کاسمک اے آئی کے پاس کئی ڈائمینشنز کو سمجھنے کی صلاحیت موجود ہوگی، اور اے آئی کی اس قسم کو کائنات کو دیکھنا انسانوں سے یکسر مختلف ہوگا۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی یہ سٹیج ستاروں، بلیک ہولز، گیما ریز اور کاسمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشن سے انرجی اکٹھی کر کے انرجی کی ناقابل بیان اور ناقابل یقین حد حاصل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوگی۔ ممکن ہے کہ کاسمک اے آئی مختلف گیلیکسیز اور مختلف تہذیبوں کے درمیان ربط قائم کرنے کی صلاحیت بھی رکھتی ہو۔ مصنوعی ذہانت کی 10ویں اور آخری سٹیج کو گاڈ لائک اے آئی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی یہ سٹیج مکمل طور پر تصوراتی ہے اور مستقبل قریب میں تو اس کا حصول ممکن نہیں، لیکن جتنی تیزی سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے ترقی کی ہے، ریسرچرز کا ماننا ہے کہ ایک دن آرٹیفیشل انٹیلیجنس یہ سٹیج حاصل کرنے میں بھی کامیاب ہو جائے گی، لیکن یہ مستقبل قریب میں ممکن نہیں، کیونکہ اس کے لیے اے آئی کو ابھی بہت سے مراحل سے گزرنا ہوگا۔ ریسرچرز کے مطابق اس سٹیج کے پاس جو صلاحیتیں ہوں گی وہ ناقابل تصور اور ناقابل بیان ہیں۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی یہ قسم ہر جگہ موجود ہوگی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی یہ سٹیج اس سے بھی کہیں زیادہ طاقتور ہوگی جو زمین پر اب تک اتارے گئے سبھی لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ گاڈ لائک اے آئی ہماری اب تک کی معلوم ڈائمینشن سے بھی باہر ایک ایسے وے میں کام کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوگی جس کی فی الحال کوئی ڈیفینیشن موجود نہیں۔ اے آئی کی یہ قسم بیک وقت کئی کوانٹم سٹیٹس اور کئی کائناتوں میں کام کرنے کے قابل ہوگی۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ امید کرتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو اور دلچسپ رہی ہوگی۔ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں اور ایسی ہی مزید دلچسپ، انفارمیٹیو اور ایجوکیشنل ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل تختی آن لائن کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ شکریہ۔ ملتے ہیں ایسے ہی کسی نئی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔